बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे माहौलियाती आलूदगी का शिकंजा कसने लगा। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 430 रिकॉर्ड किया गया। बागों का शहर दुनिया में आज भी आलूदा तरीन करार। सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा। दर्जा हरारत 16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कम से कम 5 और ज़्यादा से ज़्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड होने का इम्कान है। कोट लखपत का एयर क्वालिटी इंडेक्स 630 रिकॉर्ड किया गया है। डेविस रोड 555, यूएस कॉन्सुलेट के गिरदोनिवाह 540, डीएचए फेज 8 में 514, बहरिया ऑर्चर्ड में 495 रिकॉर्ड किया गया है, जबकि अनारकली बाजार में 486, टाउनशिप में 457, मॉडल टाउन 450 और उमर ब्लॉक इकबाल टाउन में 441 रिकॉर्ड किया गया है। माहिरीन की जानिब से शहरियों को मास्क और ग्लासेस के इस्तेमाल की ताकीद की जा रही है। शहर की 90% सड़कें टूट फूट का शिकार होने के साथ नाकिस रोड इंजीनियरिंग के मसाइल का शिकार हैं। ट्रैफिक पुलिस की रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ। ट्रैफिक पुलिस ने टूटी सड़कों और अहम शाहराहों पर रोड इंजीनियरिंग के मसाइल को ट्रैफिक जैम की वजह करार दी थी। सीटीओ मुंतजिर मेहदी की जानिब से ट्रैफिक पुलिस अफसरान को हिदायत जारी की गई थी कि शहर में जहाँ जहाँ रोड इंजीनियरिंग के मसाइल हैं उनकी रिपोर्ट भिजवाई जाए। रिपोर्ट को मुतालिका इदारों को भेजा जाएगा। ट्रैफिक पुलिस ने सर्वे मुकम्मल करके रिपोर्ट जिले इंतजामिया को भिजवा दी है। रिपोर्ट के मुताबिक रोड इंजीनियरिंग की खामियां दूर किए बगैर और सड़कें बेहतर बनाए बगैर ट्रैफिक की रवानी मुमकिन नहीं। रिपोर्ट के मुताबिक सड़कों पर साइन बोर्ड्स, जेब्रा क्रॉसिंग समेत आगाही के मुकम्मल बोर्ड्स नहीं लग सके, जो रोड हादसात और ट्रैफिक की रवानी में खलल का बायस बनते हैं। एसपी ट्रैफिक आसिफ सदीक का कहना है कि मुतअद्दिद मकामात पर यू टर्न इजाफी है, जबकि स्लिप रोड्स भी ठीक तरह नहीं बनाए गए हैं। जिले इंतजामिया को मुतअद्दिद बार इन मसाइल के बारे में रिपोर्ट्स भिजवा चुके हैं। लाहौर के मास्टर प्लान का पहला ड्राफ्ट पंजाब हुकूमत को पेश कर दिया गया, जिसमें बढ़ती हुई आबादी के तनासुब से शहरियों के लिए रोड सेक्टर और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में बेहतरी का प्लान भी शामिल है। लाहौर के मास्टर प्लान के पहले ड्राफ्ट पर आबादी के तनासुब से कैनाल रोड, माल रोड, वाल्टन रोड और शालीमार लिंक रोड की तौसीक को लाजमी करार दिया गया है। वजीर आला के मुशीर सुलेमान शाह को एलडीए और कंसल्टेंट की जानिब से बाकायदा ब्रीफिंग में बताया गया है कि लाहौर में 2050 तक आबादी 3 करोड़ 80 लाख तक पहुँच जाएगी और आबादी के तनासुब से मईशत के ग्रोथ रेट को बढ़ाने के लिए सोचना होगा। मास्टर प्लान में पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बेहतरी के लिए ब्लू और पर्पल लाइन की तामीर पर जोर दिया गया है। ऑरेंज ट्रेन और मेट्रो बस के तरफ बड़ी बड़ी इमारतों की तामीर की तजावीज दी गयी। मेट्रो बस चुंगी अमरसदू स्टॉप के तरफ में बड़ी बड़ी इमारतों की तामीर का प्लान पेश किया गया, ताकि वहाँ बिजनेस हब बनाकर कारोबारी मराकज को मजीद वसी किया जा सके। गुलाब देवी अंडरपास की तकमील और इफ्तिताह की तैयारियां। पंजाब हुकूमत ने गुलाब देवी अंडरपास का नाम अब्दुल सत्तार ईदी अंडरपास रखने का फैसला कर लिया। इफ्तिताह के लिए ऐवान वज़ीर आला से 25 दिसंबर की तारीख मांग ली गई। एलडीए की जानिब से अंडरपास के इफ्तिताह के लिए ऐवान वज़ीर आला से 25 दिसंबर की तारीख मांगी गई है। अंडरपास की फाइनल कारपेटिंग के लिए एस्फाल्ट लेयर बिछाने का काम जारी है। अंडरपास की खूबसूरती के लिए डिजाइनिंग का काम भी जारी है। अंडरपास की लाइटिंग के लिए इलेक्ट्रिकल वर्क्स को मुकम्मल कर लिया गया है। एलडीए 25 दिसंबर से एक रोज कबल लाइट्स लगाकर लाइन मार्किंग करेगा। अंडरपास को फरवरी 2022 में मुकम्मल किया जाना था। वज़ीर आला ने अंडरपास की इफ्तिताह के लिए दिसंबर की डेडलाइन मुकर्रर की थी। एलडीए ने इससे कबल अंडरपास खोलने के लिए इंटरनल तारीख 15 दिसंबर मुकर्रर की थी। नई तारीख के मुताबिक अंडरपास 25 दिसंबर को खोले जाना मुतवक्के है। हाई कोर्ट में रावी अर्बन प्रोजेक्ट अथॉरिटी की कानूनी हैसियत के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत हुई। अदालत ने ब्लैक लिस्ट कंपनी से रूडा का मास्टर प्लान मंजूर कराने पर इजहार तशवीश करते हुए कहा कि बताया जाए ब्लैक लिस्टेड कंसल्टेंट के बनाए गए मास्टर प्लान पर रूडा कैसे इन्हिसार कर सकती है। अदालत ने अराजी एक्वायर करने के मकासद के बारे में कल तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली है। जस्टिस शाहिद करीम ने रूडा की आईनी हैसियत के खिलाफ मुख्तलिफ नौयत की दरखास्तों पर समाअत की। अदालत के रूबरू रूडा के वकील शाजिब मिर्जा ने दलाइल दिए। दरखास्त गुजारों की जानिब से वक़ार शेख समेत दीगर वकला पेश हुए। जस्टिस शाहिद करीम ने रूडा के वकील से मुकालमा करते हुए कहा कि मास्टर प्लान एलडीए से मंजूर शुदा नहीं लगता। अथॉरिटी का मास्टर प्लान को मंजूर करने का अमल अथॉरिटी रिकॉर्ड से साबित नहीं होता। जिस कंसल्टेंट ने ये मास्टर प्लान बनाया है वो तो ब्लैक लिस्ट हो चुका है। रूडा वकील ने जवाब के लिए मोहलत मांग ली, जिस पर अदालत ने समाअत 21 दिसंबर तक मुलतवी करते हुए फ्रीकैन के वकला को दलाइल के लिए तलब कर लिया। कोरोना के वार्ड थमने लगे। शहर में 29 नए केस रिपोर्ट हुए। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की रोकथाम के लिए एयरपोर्ट पर अलर्ट। बरतानिया से आने वाले मुसाफिरों के लिए रैपिड एंटीजेनेटिक टेस्ट लाजमी करार दिया गया।
कोरोना की शिद्दत में वाज़े कमी के बावजूद केसेस बदस्तूर सामने आ रहे हैं। 24 घंटों के दौरान मजीद 29 मरीजों की तस्दीक हुई है, ताहम कोई हलाकत रिपोर्ट नहीं हुई। शहर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 0.6% रिकॉर्ड की गई। दूसरी जानिब कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की रोकथाम के लिए एयरपोर्ट पर अलर्ट जारी कर दिया गया। बरतानिया से आने वाली परवाजों के लिए एयरपोर्ट्स पर रैपिड एंटीजन टेस्ट लाजमी करार दे दिया गया है। तमाम एयरपोर्ट्स को हिदायत जारी की गई है कि एक परवाज के बाद दूसरी परवाज में इतना वक्त हो कि पहली परवाज के तमाम मुसाफिरों के टेस्ट मुकम्मल हो जाएं। बरतानिया से आने वाले मुसाफिरों को परवाज से 48 घंटे कबल कोरोना PCR टेस्ट भी लाजमी कराना होगा। वोट बैंक बढ़ाने के लिए पंजाब में 1 लाख नौकरियों की बंदरबांट की तैयारियां शुरू कर दी गईं। तहरीक इंसाफ की हुकूमती अरकान असम्बली के लिए दर्जा चहारुम से ग्रेड 15 तक 5000 से ज़ायद पोस्टों पर कोटा मुख्तस करेगी। पंजाब हुकूमत ने गुज़िश्ता रोज 1 लाख नौकरियां देने का ऐलान किया था। पंजाब हुकूमत ने जिला की बुनियाद पर नौकरियों की तकसीम का फार्मूला तैयार कर लिया है। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक पहले फेज में 35,000 पोस्टों में से 5,000 से ज़ायद पोस्टों का कोटा हुकूमती अरकान के लिए मुख्तस किया गया है। हुकूमती अरकान अपने कोटे के तहत किसी को भी भर्ती करा सकेंगे। दस्तावेजात के मुताबिक सबसे पहले भर्तियों का कोटा DG खान, लाहौर और गुजरांवाला के लिए मुख्तस किया जा रहा है। पंजाब हुकूमत पहले फेज में स्कूल एजुकेशन, सेहत, हाउसिंग और सिविल डिफेंस में नौकरियां देने के लिए MNAs और MPS को कोटा देगी, जबकि दीगर असामियों पर भर्तियां पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए की जाएंगी। पंजाब हुकूमत ने इंटरटेनमेंट प्रोग्राम्स और शोज पर आए ड्यूटी खत्म कर दी है। NOC जारी करना महकमा एक्साइज का दायरा कार नहीं। महकमा एक्साइज ने मरासला जारी कर दिया। डायरेक्टर रीजन B के जारी करदा मरासले के मुताबिक पंजाब एंटरटेनमेंट ड्यूटी एक्ट 1958 को मनसूख कर दिया गया है। तफरीही प्रोग्रामों और शोज के लिए एक्साइज के NOC की जरूरत नहीं। तफरीही प्रोग्रामों के लिए NOC जारी करना महकमा एक्साइज का दायरा कार नहीं है। कोई भी अफसर या ऑफिशियल तफरीही प्रोग्रामों के लिए NOC का मुतालबा नहीं कर सकता। महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन का कोई अफसर NOC का मुतालबा करता है तो उसके बारे में आला अफसरान को आगाह करें। लेस्को ने बिलों की अदायगी पर ग्रैंड ऑपरेशन का फैसला कर लिया है। नादहिंदा इमारतों और नादहिंदा सारिफीन के नाम पर नस्ब, एक कनेक्शन का बिल जमा न होने पर प्रॉपर्टीज पर नस्ब, दीगर कनेक्शन काटने का प्लान बना लिया गया। लेस्को ने 16 अरब रुपए की नादहिंदा प्रॉपर्टी से वाजिबात की वसूली के लिए प्रॉपर्टी पर एक कनेक्शन का बिल जमा न होने पर बाकी तमाम कनेक्शन मुनक़ता करने के अहकामात जारी कर दिए हैं। घरेलू, कमर्शियल और सनती सेक्टर्स में नादहिंदा प्रॉपर्टीज के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लेस्को ने नादहिंदा सारिफीन के कनेक्शन मुनक़ता करके डेड डिफॉल्टर्स की फहरिस्त में शामिल किए, जिस पर सारिफीन ने बिल्स जमा करवाने की बजाय नया कनेक्शन लेकर बिजली का इस्तेमाल शुरू कर दिया। कवानीन के मुताबिक बिलों की अदम अदायगी पर घर या इमारत लेस्को की नादहिंदा होती है, इसलिए लेस्को ने नादहिंदा प्रॉपर्टी से वसूली के लिए दीगर कनेक्शन मुनक़ता करने का हुक्म दिया है। शहर में मुलाजमीन की मिली भगत से बिलों की अदायगी करने की बजाय नए कनेक्शन ले लिए गए हैं। जराये ने बताया कि लेस्को ने डेड डिफॉल्टर्स के नामों पर नस्ब, दीगर कनेक्शन के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत की है और अदम अदायगी पर डेड डिफॉल्टर से रिकवरी के लिए रनिंग कनेक्शन मुनक़ता करना लाजिम करार दिया गया है। गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की फाइलें खत्म करने के लिए इकदामात शुरू कर दिए गए। मैनुअल फाइल खत्म करके गाड़ी का तमाम डाटा मुतालिका कंपनी से ऑनलाइन हासिल करके गाड़ी रजिस्टर की जाएगी। महकमा एक्साइज पंजाब ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए मुतालिका महकमों से तजावीज़ मांगी। महकमा एक्साइज ने गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन के हवाले से अहम फैसला किया है। गाड़ियों की मैनुअल फाइलें खत्म करके ऑनलाइन रिकॉर्ड से रजिस्ट्रेशन के लिए इकदाम शुरू कर दिए गए। रजिस्ट्रेशन के लिए गाड़ी की तमाम तफसीलात मुतलका कंपनी डायरेक्ट महकमा एक्साइज को भिजवाएगी। गाड़ी खरीदार सिर्फ इनवॉइस लेकर एक्साइज ऑफिस को रजिस्ट्रेशन के लिए आगाह करेगा। ऑनलाइन सिस्टम से जाली कागजात पर रजिस्ट्रेशन खत्म हो जाएगी। मैनुअल फाइलें गुम होने से गाड़ी की कीमत में नुमाया फर्क पड़ जाता है। डुप्लीकेट फाइल बनवाने में भी मालकान को कई माह लग जाते हैं। अब लाहौर पुलिस का कोई अफसर या अहलकार नौकरी से बर्खास्त नहीं हो सकेगा। CCPO का कहना है कि डिसमिस इंतहाई संगीन जुर्म साबित होने पर किया जा सकेगा, उसकी इंक्वायरी वो खुद करेंगे। CCPO लाहौर फयाज अहमद देव के मुताबिक अहलकारों और अफसरान को नौकरी से बर्खास्त करना मामूल बनता जा रहा था, इस सिलसिले को अब ख़त्म कर दिया गया। कोई अफसर किसी मातहत अफसर या अहलकार को नौकरी से बर्खास्त नहीं कर सकेगा। CCPO ने डिसमिस करने के इख्तियारात अफसरान से वापस ले लिए, नौकरी से बर्खास्त करने का इख्तियार अपने पास रख लिया। संगीन जुर्म की सूरत में अफसर या अहलकार को नौकरी से बर्खास्त सिर्फ CCPO के अहकामात से ही किया जा सकेगा, इसकी पहले बाकायदा इंक्वायरी करवाई जाएगी।
نیب نے رمضان شوگر مل کیس میں حمزہ شہباز کی بریت اپیل پر جواب جمع کرا دیا۔ نیب نے حمزہ شہباز کی بریت اپیل مسترد کرنے کی استدعا کر دی۔ احتساب عدالت میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف کیسز کی سماعت 10 جنوری تک ملتوی۔ شہباز شریف عدالت میں پیش ہوئے۔ حمزہ شہباز کی حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی گئی۔ 2 احتساب عدالتوں میں شہباز شریف فیملی، منی لانڈرنگ، رمضان شوگر ملز اور آشیانہ اقبال ہاؤسنگ ریفرنسز کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے کمر میں تکلیف ہونے کے باعث پیش نہ ہونے پر حمزہ شہباز کی حاضری معافی کی درخواست منظور کی۔ نیب نے آشیانہ اقبال ہاؤسنگ سیکنڈری ریفرنس میں ملزم بلال قدوائی اور امتیاز احمد کی بریت کی درخواست پر بھی جواب جمع کرایا۔ منی لانڈرنگ کیس کی سماعت کورٹ نمبر 2 میں ہوئی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے شریک ملزم احمد علی خان پر فرد جرم عائد کی گئی۔ ملزم نے الزامات سے انکار کیا۔ عدالت نے ریفرنس کے 10 گواہان کو طلب کرتے ہوئے سماعت 10 جنوری تک ملتوی کر دی۔ عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں شہباز شریف نے افغانستان کی صورتحال اور معاشی بحران پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا اسلامی دنیا کو افغانستان کی مدد کرنی چاہیے، وہاں لوگ روٹی اور دوائی کو بھی ترس گئے ہیں۔ افغانستان کا جو معاملہ ہے بڑا گمبھیر ہے، وہاں پر لوگوں کو ایک وقت کی روٹی کے لالے پڑ گئے ہیں، دوائی نہیں ہے، وہاں پر خوراک نہیں ہے، وہاں پر لوگوں کو بے روزگار ہو چکے ہیں۔ تو افغانستان کے عوام کی امداد کو جو معاملہ ہے وہ بڑا۔ شہر میں اہم کیسز کی سماعت کا احوال اس رپورٹ میں دیکھیے۔ محبت کی شادی کرنے والے اب کسی بھی ضلع میں اپنا بیان میجسٹریٹ کے سامنے قلم بند کرا سکتے ہیں۔ ضلع کچہری میں پسند کی شادی کے کیس میں وکیل وسیم راجپوت نے ہائی کورٹ ملتان بینچ کے فیصلے کا حوالہ دیا اور فیصلے کی کاپی بھی پیش کی۔ اس سے پہلے متاثرہ افراد کا جس ضلع سے تعلق ہوتا تھا صرف وہیں کے میجسٹریٹ کے سامنے بیان قلم بند کرانے کی پابندی تھی۔ ہائی کورٹ میں الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں سے بلدیاتی انتخابات کروانے کے فیصلے کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ درخواست گزار کے وکیل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ اسی نوعیت کا کیس جسٹس شاہد جمیل خان سن رہے ہیں، جس پر جسٹس صاحب وحید نے کہا کہ مناسب ہوگا کہ وہی اس کیس کی سماعت کریں۔ انہوں نے کیس مزید سماعت کے لیے جسٹس شاہد جمیل خان کو بھجوا دیا۔ جسٹس جواد حسن کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کی انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت کی۔ جسٹس جواد حسن نے ریمارکس دیے کہ اوگرا کوئی کام نہیں کر رہا، صرف لائسنس پر لائسنس جاری کر رہا ہے۔ تمام محکمے تگڑے ہو رہے ہیں مگر اوگرا تگڑا ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ کسی بھی ریگولیٹر کو غریب عوام کی فکر نہیں ہے۔ ہائی کورٹ میں شاہکام منصوبے کے لیے ایکوائر کی گئی اراضی کا معاوضہ مارکیٹ ویلیو کے مطابق نہ دینے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے LTA کی درخواست پر کیس کی سماعت بغیر کارروائی 22 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ درخواست گزاروں کا موقف ہے کہ منصوبے کے لیے ان سے اراضی تو لی جا رہی ہے لیکن مارکیٹ ریٹ کے مطابق معاوضہ نہیں دیا جا رہا۔ چینی مہنگی فروخت کرنے پر جہانگیر ترین سمیت دیگر کی شوگر ملز کو جرمانے کرنے کا معاملہ ہائی کورٹ میں مسابقتی کمیشن کے جرمانوں کے فیصلوں کے خلاف دائر درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ شوگر ملوں کا موقف ہے کہ انہیں غیر قانونی طور پر اربوں روپے کے جرمانے کیے گئے۔ عدالت نے جرمانے عائد کرنے کے حکم کی معطلی میں 23 دسمبر تک توسیع کرتے ہوئے وکلاء کو دلائل کے لیے طلب کر لیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں تحریک لبیک کے 24 رہنماؤں کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے وکلاء کو حتمی بحث کے لیے طلب کر لیا۔ 2018 میں درج اس کیس میں 20 گواہ اپنے بیانات قلم بند کرا چکے ہیں۔ اپڈیٹ کریں گے سوسائٹی آف سرجنز کے انتخابات میں پروفیسر اصغر نقی پینل نے کلین سویپ کر لیا ہے۔ ڈاکٹر عمر وڑائس، ڈاکٹر حنا خان، ڈاکٹر باقر، ڈاکٹر طلعت بھی کامیاب ہو گئے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات ظاہر چودھری صاحب سے جانتے ہیں۔ ظاہر چودھری صاحب بتائیے گا۔ جی، پاکستان سوسائٹی آف سرجنز لاہور چیپٹر کے 2 سال کے بعد جو ہے وہ انتخابات جو ہیں وہ آج سرسز اسپتال میں منعقد ہوئے، جس میں 900 سے زائد جو سرجنز ہیں ان کی جانب سے حق رائے دہی استعمال کیا گیا۔ مجموعی طور پر 1309 جو ہے وہ ووٹرز تھے اور ان میں سے 80% سے زائد جو ووٹرز ہیں انہوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ اور اب سے جو ہے وہ چند لمحے قبل جو نتائج ہیں ان کا جو غیر سرکاری نتائج ہیں ان کا اعلان کیا گیا ہے، جس کے تحت سوسائٹی آف سرجنز کے انتخابات میں پروفیسر ڈاکٹر اصغر نقی کے پینل نے کلین سویپ جو ہے وہ کی ہے، اور ان کے پینل سے تعلق رکھنے والے دیگر جو عہدیداران ہیں ان میں ڈاکٹر عمر وڑائچ، ڈاکٹر باقر حسین جعفری، اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر طلعت وسیم، ڈاکٹر حنا خان جو ہیں انہوں نے بھی کامیابی حاصل کی ہے، اور ان کے پینل کو جو ہے وہ واضح برتری کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے یہ میدان مار لیا ہے۔ ٹھیک ہے ظاہر چودھری صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی وزیر اعلیٰ آفس آمد ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے ملاقات کی، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔
وزیر اعلیٰ اور اسپیکر پنجاب اسمبلی نے بلدیاتی الیکشن میں مل کر حصہ لینے کے حوالے سے تفصیلی مشاورت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے چودھری پرویز الہی سے مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی۔ چودھری شجاعت حسین کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا، نئے بلدیاتی نظام کے تحت نچلی سطح پر حقیقی معنوں میں اختیارات منتقل کیے جائیں گے۔ مسلم لیگ کاف ہماری اتحادی جماعت ہے، اتحاد پہلے سے مضبوط ہے، صوبے کے عوام کو ریلیف کی فراہمی کے لیے مل کر کام جاری رکھیں گے۔ چودھری پرویز الہی نے کہا، خلوص نیت کے ساتھ اتحاد کو آگے بڑھا رہے ہیں، حکومت کے اتحادی ہیں اور رہیں گے۔ نوجوان نسل میں بڑھتی انتہا پسندی اور یونیورسٹیز کے کردار کے موضوع پر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کہتے ہیں، شدت پسندی کے خاتمے کے لیے سزا اور جزا کا نظام مضبوط کرنا ہوگا۔ پی سی ہوٹل میں یونیورسٹی آف اوکاڑا کے تحت منعقدہ کانفرنس میں یونیورسٹیوں کے وائس چانسلرز، ماہرین تعلیم اور اساتذہ شریک ہوئے۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا کہ انتہا پسندی کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے جزا و سزا کا نظام نافذ کرنا ضروری ہے۔ مس گائیڈڈ لوگ ہر سوسائٹی میں موجود ہیں، لیکن ان کا اسلام اور دین سے کوئی تعلق نہیں۔ میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو دہشت گرد ہے، جو انسان ہمارا دین تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ایک انسان کی جان لینا انسانیت کا قتل ہے، ایک انسان کی جان بچانا انسانیت کو بچانا ہے۔ اگر کسی نے جرم کیا تو عدالتیں موجود ہیں، عدالتوں میں جانا چاہیے، عدالتوں کو فیصلے کرنے چاہیے۔ کسی کو اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنے قانون کو ہاتھ میں لے کے کسی کو آگ لگا دے، کسی کو قتل کر دے۔ تو اس کے لیے ہمیں جزا اور سزا کا نظام بھی لانا پڑے گا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر زکریا ذاکر اور ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ آف سوشل اینڈ کلچرل اسٹڈیز ڈاکٹر روبینہ ذاکر نے کہا کہ ہمیں معاشرے میں برداشت اور مکالمے کو فروغ دینا ہوگا۔ رول آف یونیورسٹیز بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن اس سے پہلے کہ ہمارے پورے ایجوکیشنل سسٹم کی ٹرانسفارمیشن کی ضرورت ہے۔ اب جب میں بات کر رہی ہوں ٹرانسفارمیٹیو ایجوکیشن کی، تو ہم فنکشنل لٹریسی تو امپروو کر رہے ہیں، لیکن کریٹیکل لٹریسی امپروو نہیں کر پا رہے ہیں۔ کانفرنس کے شرکاء نے زور دیا کہ یونیورسٹیوں میں سیاسی مداخلت روکنے، مذہبی شدت پسندی کے سدباب کے لیے ہائر ایجوکیشن کمیشن کی پالیسیوں کا نفاذ ناگزیر ہے اور قانون کی بالادستی قائم کرنا لازمی ہے۔ کیمرامین محمد عدیل کے ہمراہ اکمل سومرو، سٹی 42۔ چیئرمین سی پیک کوارڈینیشن کمیٹی لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن سید عدیل حیدر، ایڈوائزر ہیومن رائٹس انصاف ویلفیئر ونگ ساجد اقبال کی سری لنکن کونسل جنرل یاسین جویا سے ملاقات ہوئی۔ سری لنکن شہری کے بے رحمانہ قتل پر اظہار افسوس کیا گیا۔ سری لنکن کونسل جنرل یاسین جویا کے دفتر میں ہونے والی ملاقات میں سید عدیل حیدر نے سیالکوٹ میں سری لنکن شہری پر بے رحمانہ ظلم کی مذمت کی۔ پاکستان سول سوسائٹی کی جانب سے مقتول کے گھر والوں کے لیے تعزیت کا پیغام بھجوایا۔ چیئرمین سی پیک کوارڈینیشن کمیٹی لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن سید عدیل حیدر کا کہنا تھا کہ سیالکوٹ واقعے سے وطن عزیز کی دنیا بھر میں جگ ہسائی ہوئی۔ پاکستانی قوم نے ہمیشہ اپنے مہمانوں کے لیے امن اور محبت کا پیغام دیا۔ اس ایک واقعے نے پوری قوم کے پیغام امن کو شدید نقصان پہنچایا۔ انہوں نے کہا کہ چند شدت پسند عناصر کو معاشرے کا امن خراب کرنے نہیں دیا جائے گا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مطالبہ ہے کہ مجرمان کو جلد کیفر کردار تک پہنچائیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے سٹی 42۔